अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूँ आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज़ ही में हम बात करने जा रहे हैं अमेरिका और चीन की। बात हमें इसलिए करनी है आज इन दोनों ममालिक की क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान मुज़ाकरात का जो एक नया दौर है उसके शुरू होने की उम्मीद पैदा हो रही है, क्योंकि चीनी तर्जुमान ने 5 फरवरी को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन के अहम दौरे की तस्दीक कर दी है। सब इस हवाले से अफवाहें तो आ रही थी, खबरें तो आ रही थी, लेकिन तस्दीक नहीं हो पा रही थी। अब इसकी तस्दीक कर दी गई है। जबकि दूसरी जानिब स्विट्ज़रलैंड में जारी वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के इजलास के मौके पर अमरीकी वज़ीर ख़जाना और नायब चीनी सदर के दरमियान भी कल अहम मुलाकात होने जा रही है और कहा यह जा रहा है कि इस मुलाकात में ताल्लुकात की बेहतरी के लिए बातचीत होने जाएगी। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात की जब हम बात करते हैं तो हम ये जानते हैं कि साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर से ये ताल्लुकात ख़राब होना शुरू हुए थे। अमेरिकी नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने गुज़श्ता साल जो ताइवान का दौरा किया था उसके बाद ये ताल्लुकात मज़ीद कशीदा हुए। कई महीनों की कशीदगी के बाद गुज़श्ता साल नवंबर में अमेरिकी और चीनी सदूर की G20 सरबराही इजलास में अहम मुलाकात भी हुई थी और उसी मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात एक दूसरे के सामने रखे थे, बहुत खुलकर बात की थी। नाज़रीन, इस मुलाकात के बाद दोनों रहनुमाओं ने इख्तिलाफ़ात कम करने और आपसी राब्तों को बढ़ाने पर भी इत्तेफाक किया था। अब हम आपको यहाँ ये भी बता दें कि आलमी मीडिया रिपोर्ट्स ये कहती दिखाई देती हैं कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का दौरा बीजिंग भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। यानी उस मीटिंग में जो तय किया गया था कि राब्ते बढ़ाए जाएंगे, मुलाकातें बढ़ाई जाएंगी, बातचीत बढ़ाई जाएगी, ये दौरा भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। दोनों ममालिक बड़े तिजारती पार्टनर्स भी हैं और बेहतर ताल्लुकात दोनों ताकतवर ममालिक के मफाद में भी हैं। ज़ाहिर है, जब आपके मफादात कहीं ना कहीं मुश्तरक होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, आप बिज़नेस पार्टनर होते हैं, तो आपके ताल्लुकात अगर बेहतर होते हैं तो ये दोनों के लिए बहुत बेहतर रहता है। अच्छा, एंटनी ब्लिंकन की बात हो रही है तो ये जो उनका दौरा है इनमें किन मामलात के ऊपर फोकस रहेगा और ये दौरा खित्ते के अमन के लिए ख़ास तौर पर कितना अहम साबित हो सकता है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है। आप पहले ये रिपोर्ट देख लीजिए, फिर मेरे साथ मेरे गेस्ट GR बलोच साहब मौजूद होंगे जो कि साबिक सफ़ीर रहे हैं वियतनाम में पाकिस्तान की जानिब से, उनसे उनका तज्ज़िया जानेंगे। अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन 5 से 6 फरवरी को चीन का दौरा करेंगे और बीजिंग में अपने चीनी हम मनसब किंग कॉन्ग से मुलाकात करेंगे। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने भी दौरे की तस्दीक कर दी है। दोनों फरीक दौरे के मखसूस इंतजामात पर बातचीत कर रहे हैं। चीनी तर्जुमान ने जोर दिया कि चीन ने हमेशा अमरीका के साथ अपने ताल्लुकात को सदर शी जिनपिंग के तजवीज़ करदा बाहमी एहतराम, पुरअमन, बकाए बाहमी और जीत के ताउन के 3 असूलों के मुताबिक देखा और तरक्की दी है। उन्होंने अमेरिका पर जोर दिया कि वो चीन के बारे में सही तासुर कायम करे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एंटोनी ब्लिंकन के एजेंडे में यूक्रेन पर रूस की खुसूसी फौजी कार्रवाई, चीन के जौहरी हथियारों और चीन में अमरीकी शहरियों की गिरफ्तारी जैसे मसाइल शामिल होने की तवक्को है। अमरीकी वजारत खजाना के हुक्काम ने बताया कि स्विट्जरलैंड में जारी आलमी इक्तसादी फोरम के इजलास के दौरान वजीर खजाना जेनेट येलेन भी चीनी नायब सदर से बुध के रोज ज्यूरिख में मिलेंगे ताकि दोनों मुल्कों के दरमियान रवाबित में बेहतरी लाई जा सके। दूसरी तरफ सऊदी वजीर खारजा ने वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के जारी इजलास के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में अमरीका और चीन के दरमियान पुल का किरदार अदा करने की पेशकश की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका और चीन के दरमियान ताल्लुकात साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर से खराब होना शुरू हुए, जब उन्होंने कोरोना के पस मंजर में चीन पर नाजायज कारोबारी मामलात का इल्जाम लगाया था। अमरीकी नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी के गुज़िश्ता साल दौरा ताइवान के दौरान ताल्लुकात मजीद कशीदा हुए। गुज़िश्ता साल नवंबर में G20 इजलास के दौरान बाली में चीन और अमरीकी सदूर के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें दोनों मुल्कों ने तहफ़्फ़ुज़ात एक दूसरे के सामने रखे। सदर शी जिनपिंग ने अपने अमरीकी हम मनसब से वाज़े तौर पर कहा कि ताइवान पहली रेड लाइन है, उबूर नहीं होनी चाहिए। उन्होंने ताइवान के मसले को चीन अमरीका के दरमियान ताल्लुकात की बुनियाद भी करार दिया। सदूर की मुलाकात के बाद रवां साल के आगाज में अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने 9 मुंतखब चीनी हम मनसब किंग कॉन्ग से टेलीफोनिक राब्ता किया था, जिसमें अमरीका चीन ताल्लुकात के अलावा मुज़ाकरात के तमाम ज़राए खुले रखने की जरूरत पर जोर दिया गया।
بالکل جی، مذاکرات ہونے چاہیے، مذاکرات کے ذرائع کھلے رہنے چاہیے، اور اسی سلسلے میں یہ دورہ بھی ہونے جا رہا ہے امریکی وزیر خارجہ کا۔ اسی دورے پر ہم بات کر لیتے ہیں جی آر بلوچ صاحب سے۔ جیسے کہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ویتنام میں پاکستان کے سفیر کے طور پر کام کر چکے ہیں، بڑی ان کی خدمات ہیں پاکستان کے لیے، بہت سارے اچیومنٹس بھی ہیں، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم بلوچ صاحب۔ وعلیکم السلام میم۔ بلوچ صاحب بہت شکریہ، آپ ایک بار پھر سے ہماری ریکویسٹ پر وقت نکال رہے ہیں پروگرام کے لیے۔ بلوچ صاحب، بات ہمیں آج آپ سے یہی کرنی ہے، 2018 سے ہم دیکھ رہے ہیں، ٹرمپ کے دور سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملات کچھ بہتر لگتا ہے کہ ہونے جا رہے ہیں، لیکن ہوتے نہیں ہیں، مزید بگڑ جاتے ہیں۔ جب میٹنگز ہوئی تھیں، اور خاص طور پر جب تائیوان کے حوالے سے ایک ویڈیو لنک پر میٹنگ ہوئی تھی دونوں ممالک کے صدور کے درمیان، اس میں بھی کچھ نہ کچھ تلخ کلامی ہو گئی تھی۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکی وزیر خارجہ جب چین کا وزٹ کر رہے ہوں گے، یہ دورہ جو ہے یہ کچھ برف کو پگھلائے گا کہیں نہ کہیں؟ دیکھیے، امریکہ اور چائنا کی ریلیشن شپ جو ہے وہ بڑی کمپلیکس، اور اس کو ہمیں جیو پولیٹکس اینڈ جیو اکنامکس کے نظر سے دیکھنا ہوگا۔ بالکل۔ جیو پولیٹکس اس طرح سے کہ امریکہ ایک ایگزسٹنگ سپر پاور ہے، جبکہ چائنا ایک ایمرجنگ سپر پاور ہے۔ اسی طرح سے اور اکنامک فرنٹ بھی اور ٹیکنالوجیکلی بھی امریکہ ایک ایگزسٹنگ سپر پاور ہے، جبکہ چائنا ایک ایمرجنگ ہے۔ تو ان کا کمپٹیشن اور کنفرنٹیشن ایک لامحالہ رزلٹ ہے، جو کہ تاریخ سے ثابت ہوتا ہے کہ اس طرح سے ہوتا رہا ہے۔ لیکن جس طرح آپ نے بھی اپنے انٹرو میں بتایا کہ ٹرمپ کی اپنی انٹرنل پولیٹکس تھی، یا اس کا اپنا اپروچ تھا ٹو دا فارن ریلیشنز میں، کہ اس نے ایک کمپٹیشن کو کنفرنٹیشن میں کر دیا۔ لیکن ایک چیز جو تبدیل ہوئی بائیڈن کی پریزیڈنسی میں جب آئے، اور ابھی آپ نے لاسٹ جو ہم نے اس پہ شاید ڈسکس بھی کیا تھا، ان کا ایک جو سیکورٹی ڈاکٹرین آیا، اس میں انہوں نے کہا کہ وی آر ٹو کمپیٹیٹرز، لیکن اس نے تھریٹ رشیا کو کہا تھا اور ٹیررزم کو کہا تھا، لیکن چائنا اسٹل ریمینس دی پرائمری کمپیٹیٹو پاور۔ لیکن کنفرنٹیشن کے امکانات ضرور ہیں۔ تو میرا خیال ہے دونوں، اور پھر یہ کہ گزشتہ 30-40 سال سے دونوں اکانومیز اتنی انٹرمنگل ہو گئی ہیں، آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے کہ بہت ساری بڑی بڑی کمپنیاں چائنا میں پروڈیوس کرتی ہیں، اور وہ چیزیں پوری دنیا میں چلی جاتے ہیں۔ سو the whole global supply chain is dependent on China. Likewise, America is dependent on trillions of dollars of security bonds that Chinese have جو خریدے انہوں نے۔ تو ان دونوں کے تعلقات کسی حد تک اب اس طرح سے ہیں کہ وہ چھوڑ بھی نہیں سکتے، اور رہنے کے لیے کوئی گنجائش ان کو پیدا کرنی پڑے گی۔ تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ دونوں جو طاقتیں ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اپنی میوچول ایگزسٹنس کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی چینل کمیونیکیشن کانسٹنٹ رکھنا پڑے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، کنفرنٹیشن کے ساتھ ساتھ ان کو وہ اسپیس کریٹ کرنی پڑے گی جہاں پہ کمپٹیشن کنفرنٹیشن میں نہ چلی جائے۔ سو میرا خیال ہے یہ جو دورہ ہے بلنکن کا، وہ اس چیز کی کڑی ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ کمیونیکیشن نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ تو کچھ تو وہ جو بائی لیٹرل چیزیں ہیں، لیکن میری نظر میں سب سے اہم جو نقطہ ہے جو کہ بتایا نہیں گیا، جو کہ ذکر نہیں آیا، وہ ہے یوکرین کا۔ یوکرین لازمی طور پہ بہت ہی پرومیننٹ ہوگا، شاید اس پہ کوئی کامنٹ آئے آفٹر دی وزٹ یا نہیں آئے، لیکن میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ چائنا از دی اونلی ناؤ پاور which kind of has a leverage on Russia to some extent. اور there was a report actually جو کہ کسی حد تک جو دنیا کے بڑے ہیں انہوں نے کسی حد تک فیصلہ کر لیا ہے، اور امریکہ کے جو بڑے ہیں جس میں ان کے انسٹیٹیوشنز بھی ہیں اور باقی بھی جو فورسز ہوتی ہیں کسی اسٹیٹ کے اندر، کہ 23 میں ہمیں اس جنگ کو ختم کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ دورہ ان کے بائی لیٹرل کے علاوہ انٹرنیشنل ایشوز انکلوڈنگ وار ان یوکرین پہ بھی ڈسکشن ہوگا۔ جی ٹھیک ہے، اور اس ڈسکشن کو تھوڑا بہتر بنانے میں جس طرح سے آپ نے کہا کہ اگر کہیں نہ کہیں تضادات مزید ابھر کر سامنے آ جاتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ سعودیہ ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے؟ کیونکہ عالمی اقتصادی فورم میں ہم نے دیکھا ہے کہ سعودی وزیر خارجہ نے یہ پیشکش کر دی ہے کہ امریکہ اور چائنا کے درمیان اگر مذاکرات ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں معاملات کچھ خراب ہونے لگتے ہیں، تو ہم ایک پل کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں ان معاملات کو لے کے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اہم کردار کر سکتا ہے سعودیہ ادا اس میں؟
जी, सऊदी अरबिया आई थिंक गुज़श्ता कुछ सालों से जब से MBS आया है, वो एक अपना ग्लोबल विजन भी देखता है, ग्लोबल रोल भी देखता है। बल्कि आपने देखा होगा कि पिछले दिनों जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर का स्वैप हुआ बिटवीन यूक्रेन और रशिया, उसमें सऊदी अरब ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। इनफैक्ट 2 जो हुई हैं एक्सचेंज उनके आपस में, या 3 शायद दफ़ा हुई हैं हंड्रेड्स ऑफ प्रिजनर्स ऑफ वॉर, तो उसमें सऊदी अरब का बहुत बड़ा किरदार था। तो इसमें मेरा ख्याल है जो म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं, और अभी आपको पता हो गुज़श्ता कुछ सालों से सऊदी चाइनीज रिलेशनशिप बहुत आगे चले गए हैं, और एट द कॉस्ट ऑफ ऑब्वियसली देयर रिलेशनशिप विद अमेरिका। अब अमेरिका के साथ उतना वो लीवरेज नहीं रहा उनका, लेकिन उसके बावजूद भी जहां कहीं भी गैप आता है, स्पेशली एनर्जी के हवाले से, अल्टरनेट एनर्जी के हवाले से, यूक्रेन की वॉर के हवाले से, तो मैं समझता हूं कि सऊदी अरब कैन प्ले ए पॉजिटिव रोल। और अगर उन्होंने कहा है, और दोनों ही साइड अगर वो चाहेंगे कि कोई रोल अदा करे, तो इट इज पॉसिबल। लेकिन मेरा ख्याल है चाइना और अमेरिका के अपने कम्युनिकेशन चैनल्स इतने ज्यादा हैं, इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट ऐसे हैं कि दे आर capable of reaching a agreed agenda and creating that space, strategic space to accommodate themselves. जी ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ ये फरमा दीजिएगा कि सऊदीया तो किरदार अदा करने के लिए तैयार है, बहुत सारे ममालिक हैं जो चाहते हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात बेहतर हो जाएं 2018 के बाद से, जो बहुत ज़्यादा कशीदा चले आ रहे हैं। लेकिन ये फरमा दीजिएगा बलोच साहब कि रशिया इस सारे मामले को किस तरह से देख रहा होगा? दैट्स अ बिग क्वेश्चन। क्योंकि इस वक्त अगर रशिया का कोई दोस्त रह गया है दुनिया में बड़ा, तो वो चाइना है। चाइना, और पिछले दिनों उनकी एक वीडियो कॉन्फ्रेंस भी हुई चाइना के प्रेसिडेंट के साथ, रशियन प्रेसिडेंट पुतिन की, और उसने बड़े वार्मली सो कहा कि माय फ्रेंड, हम आपका इंतजार कर रहे हैं वहां आने के लिए। तो किसी हद तक हो सकता है कि अमेरिकन जो जेस्चर है ऑफ कमिंग टू चाइना कुड ऑल्सो भी, उससे भी स्टिमुलेट हुए होंगे कि भाई बजाय कि चाइना पूरा रशिया के साथ चला जाए, हमें कुछ स्पेस मिलनी चाहिए। तो रशिया का किरदार इसमें इस लिहाज से है कि रशिया एक्चुअली इज ऑन द रिसीविंग एंड नाउ ग्लोबली, क्योंकि उसने अपने आप को ऐसी जंग में फंसा दिया है। उसकी अपनी जो इंटरनेशनल स्टैंडिंग थी वो किसी हद तक, बहुत हद तक खराब हो चुकी। उसकी इकोनॉमी जो है वो इंतहाई बदतर हो गई है बिकॉज ऑफ सैंक्शंस, और उसके असरात साल चलेंगे। यूरोपियन जो कम्युनिटी, इसके बहुत बड़े दोस्त थे, जर्मनी, फ्रांस और बाकी जितने, दे ऑल एलिनिएटेड। नेटो को उसने दोबारा सांस दिलवा दिया है कि नेटो वाज thought to be a dead, like उसने इनफैक्ट फ्रेंच प्रेसिडेंट मैक्रोन ने कहा था कि नेटो इज ब्रेन डेड इस यूक्रेन जंग से कुछ महीने पहले। तो उसने तो उसको दोबारा सांस दे दिया, उसको दोबारा जिंदा कर दिया। अमेरिका को बल्कि ज्यादा प्रोमिनेंट रोल दे दिया वेस्टर्न यूरोप में। तो आई थिंक स्ट्रेटेजिकली रशिया को बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है। तो अब वो चाहेगा कि चाइना उसके साथ रहे, और अमेरिका और चाइना के इख्तलाफात मजीद और बढ़े। तो मेरे ख्याल रशिया किसी हद तक रिसीविंग एंड पे है। सो आई डोंट सी इट्स रोल एज ए इवन स्पॉइलर। वो चाहेगा कि उसको वो करे, लेकिन इनफैक्ट चाइना टू द कंट्री, चाइना अपना लिवरेज जो रशिया के ऊपर है उसको वो एज ए बार्गेनिंग चिप विद अमेरिका इस्तेमाल कर सकता है। कि वो अपने मफादात को देखेगा, पाबंदियों की वजह से, ताल्लुकात की खराबी की वजह से उसकी मैशत को ऑलरेडी बहुत ज्यादा नुकसान हो चुका है। बहुत शुक्रिया जीआर बलोच साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, साबिक सफ़ीर वियतनाम के लिए और सीनियर तज्ज़ियाकार, अपने तज्ज़िये से हमें आगाह कर रहे थे। प्रोग्राम में बढ़ेंगे आगे और अब खबर शामिल करेंगे जी बुर्किना फासो से, जहां शिद्दत पसंदों की कार्रवाइयों का सिलसिला जारी तो कब से है, लेकिन अब ये सिलसिला इतना बढ़ चुका है कि ख़वातीन को दिन दिहाड़े अगवा किया जाने लगा है। अलकायदा और दाइश के ज़ेरे कंट्रोल जो इलाके हैं आरबंदा, उससे 40 जबकि करीबी इलाके से 20 के करीब ख़वातीन को अगवा कर लिया गया है। नाज़रीन, ये जो इलाके हैं इन पर शिद्दत पसंदों के कंट्रोल की वजह से न सिर्फ ये लोग आसानी से यहाँ से फ़रार हो सकते हैं, बल्कि होता यह है कि यहाँ जो बाहर से आने वाले लोग हैं
وہ آ نہیں سکتے ہیں یہاں پر، چاہے ان کو رپورٹنگ کے لیے آنا ہو، چاہے ان کو لوگوں کی مدد کے لیے آنا ہو، کھانے پینے کے لیے لوگوں کو مدد فراہم کرنے کے لیے آنا ہو. تو یہی وجہ ہے کہ جہاں جو لاکھوں افراد رہتے ہیں وہ کھانے پینے کی اشیاء کی قلت کا سامنا بھی کر رہے ہیں. بھوک سے یہ لوگ تنگ ہیں، اور بھوک سے تنگ یہ خواتین اکٹھی ہو کر پھل ڈھونڈنے کے لیے نکلتی ہیں. اور ایسی ہی خواتین جب نکلیں پھل ڈھونڈنے کے لیے، کچھ کھانے کے لیے ڈھونڈنے کے لیے، تو انہیں اغوا کر لیا گیا. کچھ خواتین جو ہیں اس کارروائی کے دوران بھاگنے میں کامیاب رہیں، اور اس وجہ سے یہ جو واقعہ ہے اس کی ڈیٹیلز سامنے آ سکی. ورنہ ہوتا کیا ہے یہاں برکینا فاسو میں کہ اکثر جب اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے، کسی کو اغوا کر دیا جاتا ہے یا مار دیا جاتا ہے، تو کوئی چونکہ شاہد بچتا نہیں ہے، یعنی شاہد جو آ کے بتا سکے، تو بہت بار یہ معلومات آتی نہیں ہیں باہر. لیکن کچھ خواتین بچ گئی تھیں، بھاگ نکلنے میں کامیاب ہوئی، تو انہوں نے آ کے واقعہ رپورٹ کیا ہے. لیکن ناظرین 2015 کے بعد سے ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ برکینا فاسو میں شدت پسندی جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. عسکریت پسندوں نے ملک کے 60% حصے پر اس وقت قبضہ کر رکھا ہے. 20 لاکھ افراد دربدر ہو چکے ہیں، ہزاروں لوگ یہاں پر مارے جا چکے ہیں. لیکن اتنے بڑے پیمانے پر خواتین کا اغوا پہلی بار سامنے آیا ہے. آربندہ کے جو سابق میئر ہیں انہوں نے البتہ خبردار کیا ہے کہ بڑے پیمانے پر اغوا انتہا پسندوں کی حکمت عملی میں تبدیلی کی جانب اشارہ ہے. عالمی میڈیا رپورٹس کہتی ہیں کہ برکینا فاسو میں بڑھتے سیکیورٹی مسائل میں حکومت کی ناکامی کے بعد سے گزشتہ سال 2002 بار فوج اقتدار میں آئی، مسائل کے حل کے عزم کا اظہار کیا، لیکن شدت پسندوں کے حملے کم ہونے کے بجائے یہ حملے مزید بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب ایسا کیا ہے، کیوں برکینا فاسو میں خواتین کے اغوا ہو رہے ہیں، یہاں پر خواتین کو ریپ کیا جا رہا ہے، لوگوں کو کڈنیپ کیا جاتا ہے، ان کی جان لے لی جاتی ہے، فسادات ہو رہے ہیں، 60% حصے پر یہ لوگ جو ہیں قابض ہو چکے ہیں جو شدت پسند ہیں. کیوں انہیں کوئی روکنے والا نہیں ہے؟ اس پر ہمارے پاس آج ایک رپورٹ ہے، وہ رپورٹ آپ دیکھیے، پھر اس پر ہم ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. شاید چوہان صاحب مجھے جوائن کر رہے ہوں گے جنوبی افریقہ سے، ان سے بات کریں گے. برکینا فاسو میں مشتبہ عسکریت پسندوں کی جانب سے 50 کے قریب خواتین کو اغوا کر لیا گیا. مقامی ذرائع کے مطابق 40 خواتین کو آربندہ کے علاقے سے جبکہ 20 کو شمالی قصبے سے اغوا کیا گیا. اس واردات کے دوران کچھ خواتین جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہوئیں، جنہوں نے واپس آ کر واقعے کو رپورٹ کیا. ساحل ریجن کے گورنر لیفٹیننٹ کرنل روڈولف سورگو نے کہا ہے کہ تمام متاثرین کو تلاش کرنے اور محفوظ مقام تک پہنچانے کی کوششیں شروع کر دی گئی ہیں. ان خواتین کو تلاش کرنے کے لیے آسمان اور زمین پر تمام دستیاب ذرائع استعمال کیے جا رہے ہیں. کسی بھی مشتبہ نقل و حرکت کا پتہ لگانے کے لیے ہوائی جہاز علاقے میں پرواز کر رہے ہیں. دوسری جانب اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے سربراہ وولکر ترک نے خواتین کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے تمام مخفی خواتین کی فوری اور غیر مشروط رہائی اور حکام سے اس حوالے سے ایک مؤثر، غیر جانبدارانہ اور آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا تاکہ ذمہ داروں کی نشاندہی کر کے ان کا محاسبہ کیا جا سکے. عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق جن علاقوں سے خواتین کا اغوا ہوا ہے وہ عسکریت پسندوں کے زیر کنٹرول ہیں. ان علاقوں میں خوراک کی شدید قلت ہو چکی ہے، لیکن یہاں کے عوام عسکری گروہوں کے خوف سے کہیں جا نہیں سکتے. خواتین اس صورتحال سے سب سے زیادہ متاثر ہیں. آربندہ سمیت آس پاس کے دیگر علاقوں کی تقریباً 10 لاکھ آبادی کی نقل و حرکت سمیت ہر چیز پر ان عسکری گروہوں کا تسلط ہے. ان کی زمین، جائیدادیں، زندگیاں کچھ بھی محفوظ نہیں. 2015 کے بعد سے پڑوسی ملک مالی سے شروع ہونے والی شدت پسند تحریکوں نے برکینا فاسو میں بھی جڑیں پکڑ لی ہیں. ملک کا 60% حصہ عسکریت پسندوں کے کنٹرول میں ہے. 20 لاکھ سے زائد افراد ان کی دہشت کی وجہ سے نقل مکانی کر چکے ہیں، جبکہ ہزاروں دہشت گرد کارروائیوں، فائرنگ کے واقعات میں مارے جا چکے ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق ملک کی حکومت سیکیورٹی مسائل میں بری طرح ناکام رہی، جس کے بعد فوج نے 2022 کے آغاز میں سیکیورٹی مسائل حل کرنے کے عزم کے ساتھ اقتدار پر قبضہ کیا. اکتوبر 2022 میں ایک بار پھر آرمی نے ملک کے فوجی حکمران کو سیکیورٹی مسائل کے حل میں ناکامی پر برطرف کر کے اقتدار سنبھالا، لیکن معاملات اب بھی نہیں سنبھلے ہیں، بلکہ سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ ملک کے معاشی مسائل میں بھی فوجی آمریت کی وجہ سے لگنے والی پابندیوں کی وجہ سے مزید اضافہ ہو رہا ہے.
بالکل जी, 2015 के बाद से हम देख रहे हैं कि हालात कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं, ना तो यहाँ की सिविलियन हुकूमत और ना ही यहाँ 2 बार आने वाली फ़ौज इन हालात को कंट्रोल कर पाई है, बेहतर कर पाई है। वजह क्या है, जानेंगे शाहिद चौहान साहब से, सहाफ़ी हैं जनूबी अफ्रीका से, इस वक्त वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद चौहान साहब। 2015 के बाद से हम देख रहे हैं शाहिद साहब, आप तक अगर मेरी आवाज़ आ रही है, सुन पा रहे हैं आप मुझे? टीवी का वॉल्यूम प्लीज़ आपको बंद करना होगा। दोबारा रब्ता करते हैं जी शाहिद चौहान साहब से। लेकिन जब भी हम बुर्किना फासो से आपको ख़बर से आगाह करते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसी ही स्टोरीज़ हमारे सामने आ रही होती हैं। कभी वहाँ बच्चों को अगवा कर लिया जाता है, उनके बदले तावान मांगा जाता है, कभी वहाँ ख़वातीन का रेप कर दिया जाता है, दिन दिहाड़े ऐसे वाक़यात होते हैं। और अब 60 के करीब ख़वातीन बताई जा रही हैं। कुछ मीडिया या रिपोर्ट्स 50 इनकी तादाद बताती हैं, लेकिन अभी जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं वो ये कहती हैं कि 60 के करीब ये ख़वातीन हैं जिनको किडनैप किया गया है शिद्दत पसंदों की जानिब से। और ये ख़वातीन जो हैं ये खुराक की तलाश में निकली थीं। ये भी एक अलमिया है इस इलाके का कि ना तो इस इलाके के अंदर कोई आ सकता है और नहीं जो लोग इस इलाके के अंदर मौजूद हैं वो कहीं बाहर जा सकते हैं। मदद इनकी नहीं की जा सकती है, खाने पीने की अशिया ज़ाहिर इनके पास ख़त्म हो चुकी हैं। और यहाँ की जो ख़वातीन हैं वो आसपास के जंगलों से फल जो हैं उसकी तलाश के लिए जाती हैं। गेस्ट पे जाते हैं जी, शाहिद चौहान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। शाहिद साहब, आवाज़ आ रही है आप तक? शाहिद साहब, आप सुन पा रहे हैं मुझे? चलें जी, शाहिद चौहान साहब से तो हमारा रब्ता नहीं हो पाया। थोड़ी सी डिटेल जो है वो आपसे और शेयर कर लेते हैं जी लाइन पे। शायद साहब, मैं बराह रास्त आपसे बात कर रही हूँ। टीवी का वॉल्यूम जो है अगर आप उसको टीवी को म्यूट पे लगा देंगे, मेरी बात सुन लेंगे तो आपके जरिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमारे नाज़रीन तक पहुँच सकती है। शायद साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? शायद साहब, आवाज़ आ रही है आप तक मेरी? थोड़ा आवाज़ ऊंची करना। नहीं जी चौहान साहब, टीवी की आवाज़ नहीं आपको ऊंची करनी है, आपको मुझसे बात करनी है, लेकिन शायद कोई मसला है उसमें। अगली खबर पर हम चले जाते हैं जी। इसकी डिटेल तो मैंने खैर आपसे शेयर की भी है कि वहाँ हुआ क्या है, हुआ क्यों है। यकीनन इस पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के इजलास तो हो रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें उसमें की जा रही हैं, बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, दुनिया के हालात ठीक करने की बात की जा रही है, तो कुछ ना कुछ हालात जो हैं अफ्रीका के भी ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन इस पर गौर इसलिए नहीं किया जाता है कि इन ममालिक से, अफ्रीकी ममालिक से किसी की मफादात बराह रास्त नहीं जुड़े हैं, बड़े ममालिक की मफादात नहीं हैं, तो इनके वाले से बात ही नहीं की जाती है। इन पर तवज्जो ही नहीं दी जाती है। वहाँ चाहे ख़वातीन के अगवा हो रहे हों, वहाँ पर कत्लेआम हो रहा हो, वहाँ शिद्दत पसंदी बढ़ रही हो, वहाँ कत्लेआम हो रहा हो, कुछ भी हो रहा हो, क्योंकि वहाँ बड़ी ताकतों के मफादात नहीं हैं तो इन चीज़ों पर गौर नहीं किया जाता है। बहरहाल जी, अगली खबर ये जो आप देख रहे हैं ये है अमेरिका से, जहां पाकिस्तान के सफ़ीर मसूद ख़ान के लिए एक बहुत बड़े एज़ाज़ का ऐलान किया गया, बल्कि उन्हें ये एज़ाज़ दिया भी गया। सिफारतकारी और बैनुल-अक़वामी खिदमात के लिए डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग जूनियर लेगेसी अवार्ड से इनको नवाजा गया है। हर साल जनवरी में डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग जूनियर की सालगिरह के मौके पर लेगेसी अवार्ड की तकरीब होती है और इसमें मुख्तलिफ शोबों में खिदमात अंजाम देने वाली जो शख्सियात हैं उन्हें अवार्ड्स दिए जाते हैं। डॉक्टर किंग की बात करें नाज़रीन तो उन्हें कौन नहीं जानता है। दुनिया में जब भी सिविल तहरीकों का नाम लिया जाता है तो उनका नाम सरे फहरिस्त होता है। 1929 में जिस वक्त वो पैदा हुए थे तो उस वक्त अमेरिका में स्याह फामों के साथ नहायत बुरा सलूक किया जाता था। उन्हें हकीर समझा जाता था और सफ़ेद फामों का ग़ुलाम समझा जाता था सिर्फ उनके स्किन टोन की वजह से। इस नस्ली मसावात के ख़िलाफ़ मार्टिन लूथर किंग भरपूर आवाज़ बने। 50 और 60 की दहाई में उनकी चलाई गई सिविल तहरीक के बायस आज स्याह फाम अमरीकी अपने जायज़ हकूक़ के साथ ज़िंदगी गुजारते दिखाई देते हैं। हर साल अमेरिका में उनकी सालगिरह के मौके पर आम तातील होती है, छुट्टी होती है और मुल्क भर में एक हफ्ते तक तकरीबात का इनेकाद किया जाता है। उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते इंसानों को अवार्ड से नवाजा जाता है और इसी सिलसिले में पाकिस्तानी सफ़ीर को भी अवार्ड दिया गया है। डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग की लेगेसी क्या है, अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर मसूद खान का लेगेसी अवार्ड जीतने पर क्या कहना था और उन्हें ये अवार्ड मिला क्यों है, किन खिदमात पर दिया गया है, इस बारे में हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको दिखाएंगे। अमेरिका में डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग जूनियर लेगेसी अवार्ड की तकरीब के मौके पर पाकिस्तान के लिए बड़ा एजाज
امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان کو سفارتکاری اور ان کی بین الاقوامی خدمات پر ڈاکٹر مارٹن لوتھر کنگ جونیئر لیگیسی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ واشنگٹن ڈی سی میں ہونے والی تقریب میں امریکی ارکان کانگریس، سفارتکاروں، کمیونٹی لیڈرز، امریکی ماہرین تعلیم سمیت 150 سے زائد افراد شریک تھے۔ اس موقع پر پاکستانی سفیر مسعود خان کو مارٹن لوتھر کنگ انٹرنیشنل سیلوٹ کا اعزازی چیئرمین بھی نامزد کیا گیا۔ اس موقع پر پاکستانی سفیر مسعود خان نے کہا کہ ان کے لیے معروف شخصیت ڈاکٹر مارٹن لوتھر کنگ اور ان کے مشن سے وابستہ ہونا فخر کا باعث ہے۔ انہیں ملنے والا اعزاز دراصل پاکستان اور اس کے عوام کا اعزاز ہے۔ مارٹن لوتھر کنگ جونیئر 15 جنوری 1929 کو پیدا ہوئے تھے، لیکن ان کی یاد میں ہر سال جنوری کے تیسرے پیر کو امریکہ میں عام تعطیل ہوتی ہے۔ ریاست جارجیا کے شہر اٹلانٹا میں جب مارٹن لوتھر کنگ پیدا ہوئے تو اس وقت امریکہ میں اس دور میں نسلی تعصب عروج پر تھا اور عوامی مقامات پر بھی سیاہ فام افراد کو سفید فام سے الگ تھلگ رکھا جاتا تھا۔ مارٹن لوتھر کنگ جونیئر نے اس تفریق کو ختم کرنے کی جدوجہد شروع کی۔ 1955 میں شہری حقوق کی ایک تنظیم کا آغاز کیا اور بہت جلد انہوں نے سیاہ فام طبقات اور ان کے حامی سفید فاموں میں مقبولیت حاصل کر لی تھی۔ اگست 1963 تک نسلی مساوات کے لیے کی جانے والی یہ جدوجہد امریکہ بھر میں پھیل چکی تھی۔ اس دوران دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی تک مارچ کا اعلان کیا گیا، جس میں شریک سیاہ و سفید فام لوگوں کی تعداد 2.5 لاکھ تک پہنچ گئی۔ اس مارچ سے ڈاکٹر کنگ کا مشہور خطاب آئی ہیو اے ڈریم بنیادی طور پر ملک کے جنوب تک پھیلی ہوئی سیاہ فاموں کی تحریک کا پراثر پیغام تھا، جس نے ملک بھر میں شہری حقوق کی جدوجہد کا روپ اختیار کر لیا۔ ڈاکٹر کنگ جونیئر کو ان کی خدمات کے اعتراف میں 1964 میں امن کے نوبیل انعام سے بھی نوازا گیا۔ اس دوران وہ امریکہ میں محروم طبقات اور مزدوروں کے احتجاج میں شریک ہوتے رہے تھے۔ سیاہ فاموں کے حقوق کی مضبوط ترین آواز کو 4 اپریل 1968 کو میمفس کے ایک ہوٹل میں گولی مار کر قتل کر دیا گیا تھا۔ ہر سال 15 جنوری کو ڈاکٹر مارٹن لوتھر کنگ جونیئر کی سالگرہ کے موقع پر ان کے اعزاز میں امریکہ بھر میں تقریبات کا انعقاد کیا جاتا ہے اور ان کی لیگیسی کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ لوتھر کنگ جونیئر کی لیگیسی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے ایک ہفتے سے امریکہ میں تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ انفیکٹ یہ سلسلہ جاری رہے گا پورا ہفتہ۔ تو وہیں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فائرنگ کے واقعے نے فلوریڈا میں ایک تقریب کے افسوسناک واقعے میں اس تقریب کو تبدیل کر دیا۔ 1000 کے قریب لوگ فلوریڈا میں ایک تقریب میں جمع تھے جب ہجوم میں سے ایک شخص نے فائرنگ شروع کر دی۔ 8 افراد زخمی ہوئے، ایک کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ لیکن صرف یہی نہیں ہے بلکہ کیلیفورنیا سے بھی اطلاعات آئیں کہ وہاں بھی فائرنگ کا ایک واقعہ ہوا اور اس میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد کو قتل کر دیا گیا۔ گن کلچر جو ہے یہاں پر امریکہ میں، اس کا جنون اتنا بڑھ چکا ہے کہ چند دن قبل امریکی ریاست ورجینیا میں ایک 6 سال کے بچے نے اسکول میں اپنی ہی ٹیچر کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ اس واقعے کی تفصیلات سامنے آنے پر معلوم یہ ہوا کہ بچہ اپنی والدہ کی گن اسکول ساتھ لایا تھا، جھگڑا ہوا اور اس پر بیگ سے اسلحہ نکال کر اس نے فائرنگ شروع کر دی۔ اس واقعے نے امریکہ میں ایک نئی بحث کو بھی جنم دیا ہے کہ اتنی چھوٹی عمر کے بچے اگر اسلحہ استعمال کرتے ہیں تو ان کو کیا سزا دی جا سکتی ہے یا نہیں۔ لیکن ناظرین ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ابھی نیا سال چونکہ ابھی تھوڑے دن پہلے اس کا آغاز ہوا ہے، چند ہی روز گزرے ہیں اور امریکہ میں ماس شوٹنگ کے ان چند دنوں کے اندر 30 واقعات ہو چکے ہیں۔ امریکی ادارے جو ہیں وہ گن کلچر آرکائیو کے اعداد و شمار کے مطابق صرف 17 روز کے دوران ماس شوٹنگ، قتل، خودکشی اور دیگر وارداتوں میں مجموعی طور پر 1940 افراد کی جانوں کے ضیاع کی بات کر رہے ہیں۔ گزشتہ سال ناظرین مئی میں ٹیکساس کے ایک اسکول پر حملہ ہوا تھا، کئی بچے ہلاک ہو گئے تھے اور اس کے بعد پہلی بار امریکی سیاستدان کئی دہائیوں بعد گن قوانین کے معاملے پر متفق ہوئے تھے۔ لیکن جس پیمانے پر امریکہ میں گن وائلنس جاری ہے، اس کو روکنے کے لیے یہ قانون ناکافی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اس معاملے میں مضبوط قوانین لانا چاہیں بھی تو انہیں اپوزیشن اور مضبوط گن لابی کا سامنا ہے جو امریکی قانون کی دوسری ترمیم کے استعمال سے ایسے قوانین کی مخالفت کرتے ہیں۔ اور وجہ یہی ہے ناظرین کہ دنیا کی سپر پاور کہلانے والا ملک امریکہ اپنے ملک کا سب سے بڑا مسئلہ حل کرنے میں بری طرح ناکام ہے، جو ہر سال ہزاروں امریکی شہریوں کی ہلاکت کی وجہ بنتا ہے، گن کلچر جس کی ہم بات کر رہے ہیں۔
ابھی رخ کرنے جا رہے ہیں پروگرام میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں برطانیہ کی بات آج ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ یہاں بڑھتی مہنگائی کے خلاف ملازمین کو جو ہڑتال پر اکسایا جا رہا ہے بہت ساری تنظیموں کی جانب سے، یہ سلسلہ اب بہت زیادہ تیز ہو چکا ہے۔ تعلیم کا میدان ہو، صحت کا شعبہ ہو، ریلوے ملازمین ہو یا ہوٹل کا عملہ، سب کا مطالبہ یہ ہے کہ یا تو گھریلو استعمال کے سامان کی قیمتیں کم کی جائیں یا مہنگائی کے مطابق ان کی ماہانہ تنخواہ میں اضافہ کیا جائے۔ حکومت کی جانب سے مذاکرات بھی ہوئے لیکن ان میں کامیابی نہیں مل سکی ہے، اور اس کے بعد اب تمام پبلک سیکٹرز نے جنوری، فروری اور مارچ کے دوران ہڑتالوں کی نئی تاریخوں کا اعلان کر دیا ہے۔ نیشنل ایجوکیشن یونین کی جانب سے 1 فروری کو دی گئی ہڑتال کی کال پر 10 لاکھ ملازمین سڑکوں پر آ سکتے ہیں، جو کہ برطانوی تاریخ کی سب سے بڑی ہڑتال ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف برطانوی حکومت مذاکرات کے بجائے دکھائی یہ دیتا ہے کہ پولیس کو مظاہرے روکنے کے لیے مزید اختیارات دینے کی تیاریاں کر رہی ہے، اور اس حوالے سے بل بھی پارلیمنٹ میں حتمی مراحل میں ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے الزام لگایا ہے کہ برطانوی حکومت پولیس کو مزید طاقتور بنا کر لوگوں کی جو آزادی ہے اپنے اظہار رائے کی، اس کو دبانا چاہتی ہے۔ برطانیہ میں کون سے شعبوں میں کب ہڑتالیں کی جائیں گی اور حکومت کی کیا تیاری ہے اس حوالے سے، اور یہ جو پولیس کی مدد لینے کا سوچا جا رہا ہے، کیا یہ مسئلے کا حل ہے؟ اس سے اب مظاہرین کو روکا جا پائے گا؟ یہ ساری چیزیں ایک پیکیج میں۔ یورپی ملک برطانیہ میں نرسز اور اساتذہ نے اپنی کم تنخواہ اور بڑھتی مہنگائی کے باعث ایک بار پھر سڑکوں پر آنے کی دھمکی دے دی۔ رائل کالج آف نرسز کے ہزاروں اراکین انگلینڈ میں بدھ اور جمعرات کو ہڑتال کریں گے، جبکہ ایمبولینس کا عملہ 23 جنوری کو انگلینڈ اور ویلز میں واک آؤٹ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ دوسری طرف نیشنل ایجوکیشن یونین نے بھی 1 فروری کو نئی ہڑتالوں کی تاریخوں کا اعلان کر دیا ہے۔ پہلی ہڑتال 1 فروری کو ہوگی، جس میں 10 لاکھ پبلک سیکٹر ورکرز کے شامل ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔ یہ ہڑتال برطانیہ کی تاریخ کی سب سے بڑی ہڑتالوں میں سے ایک ہو سکتی ہے۔ گزشتہ ہفتوں کے دوران تعلیم اور صحت کے شعبے سے وابستہ ٹریڈ یونین تحریک کے احتجاج میں ہزاروں افراد شریک ہوئے۔ صحت کے عملے کا مطالبہ ہے کہ ہسپتالوں میں عملے کی بھرتیاں کیا جائیں اور تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے۔ دیگر سرکاری ملازمین تنخواہوں میں اضافے اور اوقات کار کی شرائط میں نرمی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ریلوے لائن کی ملازمین اور بس ڈرائیوروں نے بھی حالیہ دنوں میں بھی ہڑتال کی، اور سیکٹر کے تقریباً 1 لاکھ ملازمین نے 1 فروری سے دوبارہ ہڑتال شروع کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ برطانیہ میں ہڑتالوں کا تازہ مرحلہ ایسے وقت میں شروع کیا گیا ہے جب اس ملک میں اقتصادی کساد بازاری کا سلسلہ 2024 میں بھی جاری رہنے کی توقع ہے۔ برطانوی حکومت کے حکام نے ریلوے یونین کے ساتھ ہڑتالوں کے سلسلے کو روکنے اور بات چیت کے لیے مختلف وعدے کیے ہیں، لیکن ابھی تک نئی اصلاحاتی پالیسیوں کے نفاذ کی کوئی خبر نہیں۔ یونیورسٹی اینڈ کالج یونین نے بھی اعلان کیا کہ فروری اور مارچ میں برطانیہ کی 150 یونیورسٹیوں میں 18 روزہ ہڑتال کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یونین عہدیداران کے مطابق اس ہفتے آجروں کے ساتھ بات چیت کے دوران 4 سے 5% کے درمیان تنخواہ کی پیشکش کافی نہیں تھی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانیہ کے وزیراعظم ریشی سوناک عوامی مظاہرے روکنے اور پولیس کا دائرہ اختیار وسیع کرنے سے متعلق نئی تجاویز پیش کرنے جا رہے ہیں، جسے انسانی حقوق کی تنظیمیں عوام کے جمہوری حق کے خلاف قرار دے رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق اگرچہ تمام یورپی ممالک معاشی بحران کا شکار ہیں اور مہنگائی میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، لیکن آرگنائزیشن فار اکنامک کوآپریشن اینڈ ڈیولپمنٹ کے جائزے کے مطابق G7 کے دیگر ممالک کے مقابلے میں برطانیہ کو ہر لحاظ سے ابتر صورتحال کا سامنا ہے۔ برطانیہ میں 2022 کی تیسری سہ-ماہی میں GDP میں 0.3% کی کمی بھی موجودہ حکومت کے لیے ایک چیلنج ہے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، اس کے ساتھ ہی آج پروگرام میں اتنا ہی۔ کل میری آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی۔ آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اور جاتے جاتے ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد سیو دی چلڈرن کے بعد ایک اور فلاحی تنظیم کیئر انٹرنیشنل نے بھی افغانستان میں امدادی سرگرمیاں دوبارہ شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تنظیم کے مطابق افغان عبوری حکومت کی جانب سے خواتین کو کام کرنے کی اجازت کی یقین دہانی کے بعد نیوٹریشن اور صحت کے شعبوں میں دوبارہ خدمات کی فراہمی کا آغاز کیا جا رہا ہے۔
24 दिसंबर को अफगानिस्तान अबूरी हुकूमत की जानिब से फलाही तंजीमों में खवातीन की मुलाजमतों पर पाबंदी के बायस केयर इंटरनेशनल ने भी अफगानिस्तान में इमदादी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी थीं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अफगानिस्तान में इस वक्त 2 करोड़ से ज्यादा शहरियों को इंसानी इमदाद की जरूरत है, जिनमें खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद शामिल है। नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई ऑस्कर अवार्ड्स के लिए नामजद अमरीकी फिल्म की शरीक प्रोड्यूसर बन गई। स्ट्रेंजर एट द गेट नामी दस्तावेजी फिल्म एक ऐसी अमरीकी मेरीन ऑफिसर की जिंदगी की सच्ची कहानी पर मबनी है जो कि मस्जिद को बम से उड़ाने का मंसूबा बनाता है, लेकिन इस मंसूबा बंदी के दौरान कई मर्तबा मस्जिद जाने और मुसलमानों से मुतासिर होने के बाद उसका इरादा बदल जाता है और वो मस्जिद को बम से उड़ाने के बजाय इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो जाता है। फिल्म स्ट्रेंजर एट द गेट के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज पर प्रोडक्शन टीम की जानिब से मलाला यूसुफजई का बतौर शरीक प्रोड्यूसर फिल्म की टीम का हिस्सा बनने पर खैर मकदम किया गया है। तालिबान ने भी ट्विटर के तस्दीकी फीचर ब्लू टिक के इस्तेमाल के लिए पैसों से अदायगी का अमल शुरू कर दिया है, जिसके बाद अब कुछ तालिबान रहनुमाओं के ट्विटर अकाउंट्स पर ब्लू टिक मौजूद है। अफगानिस्तान में अब तक कम अज कम 2 तालिबान रहनुमा और उनके 4 हामी अकाउंट्स ब्लू टिक का इस्तेमाल कर रहे हैं। ब्लू टिक हासिल करने वालों में तालिबान हुकूमत की अहम रहनुमा हिदायतुल्लाह हिदायत का अकाउंट भी शामिल है। ट्विटर पर सारिफीन के तस्दीकी अकाउंट के लिए पेड सर्विस दिसंबर 2022 में मुतारिफ कराई गई थी। इससे कबल ट्विटर के ब्लू टिक को खरीदा नहीं जा सकता था। दुबई में इस्लामी और फलाही उमूर के इदारे ने 3D प्रिंटेड टेक्नोलॉजी की मदद से दुनिया की पहली मस्जिद तामीर करने का ऐलान किया है। इस मस्जिद की तामीर 2025 में मुकम्मल होगी। मस्जिद में 600 नमाजियों की गुंजाइश होगी। उसकी तामीर पर सिर्फ 3 अफराद काम कर रहे हैं। एक प्रिंटर के इजाफे की सूरत में उनकी तादाद 6 तक पहुंच जाएगी। हुकाम के मुताबिक मस्जिद की तामीर की लागत रवायती मसाजिद की लागत से तकरीबन 30% ज्यादा है, क्योंकि ये दुनिया भर में अपनी नौयत का पहला मंसूबा है। इस हवाले से जैसे जैसे तजर्बात किए जाएंगे, लागत भी कम होती चली जाएगी। भारतीय शहरी ने दुनिया की सबसे छोटी तोप बनाने का दावा कर दिया। ये मिनी तोप इंडिया की शहर औरंगाबाद के विठल गोरे ने बनाई है। इस तोप की लंबाई 5 मिलीमीटर और चौड़ाई 3.5 मिलीमीटर है, जबकि इसका वजन 40 मिलीग्राम है। दिलचस्प बात यह है, इसमें बारूद डालकर फायर भी किया जा सकता है। इस मिनी तोप को तांबे और पीतल से बनाया गया है। तोप बनाने वाले शख्स का कहना है कि उन्हें बचपन से इंजीनियरिंग की पढ़ाई और मशीनों से लगाव था। इंटर के बाद वो अपनी तालीम न जारी रख सके तो अपने दोस्त से किताबें मांग कर मशीनें बनाना सीखते रहे। भारतीय शहरी का सबसे छोटी तोप बनाने का दावा इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स और एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज कर लिया गया है। उर्दन के मगरबी सहरा के मशहूर मकाम पीटरा में सियाहों की वापसी से मकामी आबादी खुश हो गई है। टॉप ड्रॉप पीटरा, जो गुलाबी चट्टान के चेहरों से तराशे गए अपने शानदार मंदिरों के लिए मशहूर है, अक़वाम मुत्तहिदा का आलमी सकाफती विरसे का हिस्सा है और उसे 2007 के ऑनलाइन पूल में दुनिया के नए 7 अजायबात में से एक के तौर पर मुंतखब किया गया था। इस मकाम पर सियाहों का रश रहता था, लेकिन कोरोना वबा आने के बाद से ये जगह वीरान थी। अब दुनिया भर में कोरोना पाबंदियों में नरमी के बाद न सिर्फ सयाह यहाँ वापस आ रहे हैं, बल्कि इनकी तादाद पहले के मुकाबले में कहीं ज्यादा है। 2 भारतीय शहरियों ने 3 दिनों में 7 बरे-आज़म का दौरा करके आलमी रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिया। डॉक्टर अली ईरानी और सुजय कुमार ने 3 दिन 1 घंटा 5 मिनट और 4 सेकंड में अंटार्कटिका से ऑस्ट्रेलिया तक का सफर किया। डॉक्टर अली ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की सनद और अपने सफर की तस्वीर भी शेयर की। माजी में ये रिकॉर्ड मुत्तहिदा अरब अमारात के शहरी के पास था, जिन्होंने फरवरी 2020 में 7 बरे-आज़म का सफर 3 दिन 14 घंटे 40 मिनट और 48 सेकंड में तय किया था।